प्रेज द लॉर्ड एवरीवन। खुदावन यीशु मसीह के जिंदा और पवित्र नाम में आप सबों को मैं जिंदा खुदा की हजूरी में इनवाइट करता हूं। अजीजों, मैं शुक्रगुजार हूं अपने जिंदा खुदा के लिए जिनकी तरफ से आज फिर से ये मौका मुझे मिला आपके साथ बाइबल की कुछ अजीजों बाबरकत बातों को शेयर करूं। आइए मेरे साथ देखिएगा, वाइज की किताब उसका 11वां बाब उसकी 9 आयत को पढ़ेंगे। वाइज की किताब और उसका 11वां बाब और उसकी 9वीं आयत से मुतालिया करेंगे। यूं लिखा है, ऐ जवान तू अपनी जवानी में खुश हो और उसके अय्याम में अपना जी बहला और अपने दिल की राहों में और अपनी आंखों की मंजूरी में चल, लेकिन याद रख कि इन सब बातों के लिए खुदा तुझको अदालत में लाएगा। आज का अजीजों मजमून बड़ा दिलचस्प मजमून है और आइए आज के टॉपिक को मैं आपके साथ शेयर करता हूं। हमारा आज का टॉपिक है गॉड्स जजमेंट, खुदा की अदालत पर आज हम बात करने वाले हैं। अजीजों, सबसे पहली बात जो हमें इस आयत में सीखनी है वो ये है कि आज के एक मसीही की गलत फहमियों को ये वर्ष दूर करती है। और आज का एक मसीही किन गलत फहमियों के अंदर है? नंबर 1 में कहा जाता है वो जितना चाहे अपनी जवानी में खुश रहे, वो जितना चाहे अपनी जवानी में खुश रहे, क्योंकि आज का जवान यही सोचता है कि मेरी जिंदगी मेरी अपनी मर्जी से मैं गुजारूंगा और मैं जितना ज्यादा खुश रहना चाहता हूं मैं रहूंगा। उसके लिए मैं हर तरह के वसाइल और हर तरह के मैं जनाब उसके लिए मैं उन चीजों से मैं इस्तिफादा पाऊंगा जो मुझे खुशी देती हैं। नंबर 2 में कहा जाता है बेशक वो अपनी जवानी के अय्याम में अपना जी बहलाए। अजीजों, जी बहलाने की सब चीजें जायज नहीं है। जी बहलाने की, मन बहलाने वाली सब चीजें राइट नहीं है, याद रखना। और ये एक इंसान की गलत फहमी है। और नंबर 3 में है वो जो चाहे वो देख सकता है, वो जो चाहे वो देख सकता है, लेकिन याद रखे कि खुदा उसे अदालत में लाएगा। अब मैंने कहा आज का एक मसीही इन्हीं 3 गलतफहमियों के अंदर है कि मैं जैसे मर्जी खुश रहूं और हर वो तरीका इस्तेमाल करूंगा जो मुझे खुशी देगा, और फिर वो अपने मन को बहलाने के लिए हर तरह के सोर्स को इस्तेमाल करता है, और फिर वो अपनी, मैंने कहा, आंखों की मंजूरी में चलता है। जो उसे अच्छा लगता है वो देखता है। अजीजों, याद रखो बाइबल के मुताबिक ना, अगर एक इंसान वही करता है जो उससे अच्छा लगता है, वही मैं कहता हूं वही अपने लिए अपनाता है जो उसके मन को ठीक लगता है, अपनी आंखों की मंजूरी में चलता है, लेकिन याद रखें बाइबल कहती है कि खुदा इन सब बातों के लिए उसे अदालत में लाएगा। अब वो बातें कौन सी हैं जिनके वसीले से खुदा उसकी जजमेंट करेगा कि उसने खुशी मनाने के लिए कौन कौन से तरीके इस्तेमाल किए, अपना मन बहलाने के लिए कौन कौन से जराए इस्तेमाल किए, अपनी आंखों की मंजूरी में चलता रहा। कलीसिया ये आयत मुकद्दसा एक मसीही के कल की बात करती है, याद रखना, क्योंकि कल जजमेंट होने वाली है। आज एक मसीही खुश होना चाहता है, अपनी अपनी आंखों की मंजूरी में चलना चाहता है, अपने मन को बहलाना चाहता है, आज ये सब करना चाहता है, लेकिन वो अपने कल को भूला हुआ है। और बाइबल ये कहती है कि अगर वो अपने कल पर ध्यान करेगा ना, तो आज अपनी जिंदगी को उसी तरह से जिएगा जैसा बाइबल उसके लिए ठहरा चुकी है। इसलिए मैंने कहा वाइज 11वां बाब उसकी 9 आयत हमारे कल को संवारने के लिए बात करती है। कलीसिया हकीकी मसीही जिंदगी की बुनियाद इस बात पर नहीं है कि आज हम कैसे हैं, बल्कि हकीकी मसीही जिंदगी की बुनियाद इस बात पर है हमारा कल कैसा होने वाला है, हमारा कल कैसा होने वाला है। अजीजों, अगर आज के जमाने के लोग अपना कल सोचकर आज जिए
تو پھر ان کی زندگی میں کبھی گناہ کے لیے گنجائش نہیں ہوگی۔ اپنے آج کو ایسے جئیں کہ جیسے کل کی تیاری میں ہیں، ایسے کہ جیسے آنے والی ان برکات کے لیے تیاری ہے۔ اور میں نے کہا ان باتوں کو لے کے نا ان کی زندگی میں کبھی عزیزو گناہ کے لیے جگہ نہیں ہوگی۔ اب عزیزو خاص بات تو یہ ہے کہ کل تو وہی دیکھ سکتے کہ نا جن کی روحانی آنکھیں کھلی ہیں۔ عزیزو بائبل مقدس انسان پر واضح کرتی ہے کہ عیاشی اور بدماشی کی روش اختیار کرنے سے کیسی بےہودگی ہے۔ اگر انسان عزیزو عیاشی میں اور بدماشی میں اپنی ساری زندگی گزار دیتا ہے، انہی چیزوں کو اختیار کرتا ہے، تو میں نے کہا یہ ٹوٹل بےہودگی ہے۔ اور پھر بائبل ان باتوں کی روک تھام کے لیے انسان کو خدا کی بے تبدیل عدالت یاد دلاتی ہے۔ اس لیے آج ایک انسان کو ایسے جینا چاہیے کہ جیسے وہ کل کی تیاری میں ہے۔ عزیزو با مقصد زندگی وہی جی سکتا ہے جو اپنے بدن اور اپنی روح دونوں کو قابو میں رکھے، کیونکہ ہمارا بدن اصل میں ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ بائبل صاف کہتی ہے بدن روح کے خلاف ہے اور روح بدن کے خلاف ہے، یہ ان دونوں کی فائٹ ہے۔ عزیزو شیطان تو بعد میں ہمارا دشمن ہے، ہمارا خود کا بدن ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ تو با مقصد وہی زندگی انسان جی سکتا ہے، میں نے کہا وہی شخص با مقصد زندگی جی سکتا ہے جو اپنے بدن کو کنٹرول میں کرتا ہے، جس نے عزیزو اپنے آپ کو مار لیا ہے، وہ سیلف ڈیتھ پایا ہوا ہے، اس کی خواہشات، جذبات، احساسات اس کے کنٹرول میں ہیں۔ اس لیے اکثر لوگ نا پابندیوں سے بیزار ہوتے ہیں۔ عزیزو یاد رکھو، میں کہہ رہا ہوں اکثر لوگ پابندیوں سے بیزار ہوتے ہیں۔ جن پابندیوں نے انسان کا کل بنانا ہوتا ہے عزیزو، وہ باتیں یاد رکھنا اگر آج ایک انسان کی آزادی کو کنٹرول کریں اور اس کے جیون کو محدود کریں تو انسان میں نے کہا ان پابندیوں سے اور عزیزو ان ہدایات سے اکتا جاتا ہے، بیزار ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا آزاد تو کیا گیا لیکن آزاد جینے کے لیے نہیں، اس لیے کہ آزادی اس لیے نہیں دی گئی کہ جو کچھ مرضی چاہے کرو۔ عزیزو جس آزادی کو بائبل ہمیں بتاتی ہے یا ہمارے لیے ٹھہراتی ہے یا جس آزادی میں بائبل ہمیں لے کر آتی ہے، اس آزادی کو کنٹرول کرنے والی بھی پابندیاں ہیں، نہیں تو آزادی بدی کا پردہ بن جائے۔ اس لیے میں نے کہا لوگ کیونکہ نظم و ضبط کے عادی نہیں ہوتے، لوگ عزیزو قوانین کے بیچ میں جینے کے عادی نہیں ہوتے۔ ایک بات یاد رکھنا، قانون جنگل کا نہیں ہوتا پر قانون انسانوں کو دیا گیا ہے، اور جتنے قانون کو فالو کرتے ہیں آسانیاں عزیزو برکات اور میں نے کہا عزیزو تمام سہولتیں انہیں فالو کرتی ہیں۔ اس لیے ہر اس بات سے دور رہیں جو آپ کا کل آپ کے غم میں بدل دے گی۔ ہر اس بات سے آپ کو دور رہنا ہے جو آپ کا کل خراب کرے، آپ کے کل کو غم میں بدل دے، اس سے دور رہیے۔ یاد رکھیں ہمارے بدن ہر طرح کی بد پرہیزی اور بے اعتدالی میں ملوث نہ ہوں۔ یہ آپ کی اسائنمنٹ ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے کہ آپ کے بدن، میں یہ کہہ رہا ہوں، ہر طرح کی بد پرہیزی اور عزیزو بے اعتدالی میں ملوث نہ ہو، اور ہم نہ ہی نفسانی لذتوں اور شہوتوں سے آلودہ ہوں، اس لیے کہ یہ چیزیں ہمارا کل خراب کر رکھی ہیں۔ ہم شہوتوں سے، نفسانی لذتوں سے، بد پرہیزی سے عزیزو اپنے آپ کو آلودہ کر رکھے ہیں، جبکہ بائبل ہمیں آگاہ کرتی ہے اپنا کل سوچو، اپنا کل سوچو، کیونکہ کل تمہاری باس پرس ہوگی، تمہارا احتساب ہوگا، تمہارا عدل ہوگا۔ عزیزو اس دنیا کی سب چیزیں اور ان کی لذتیں کہا جاتا ہے غیر یقینی اور بطلان ہے اور ہوا کی چران ہے۔
तमाम चीजों की लज्जत अजीजों गैर यकीनी है। इसलिए एक मसीही यहां पर लज्जत उठाने नहीं आता। जिस शख्स को पेट पर और अपने मुंह पर कंट्रोल नहीं है ना, वो रियल क्रिश्चियन ही नहीं है। हम सब कुछ नहीं खा सकते, हम सब कुछ नहीं देख सकते, सब जगहों पे नहीं जा सकते, सब कुछ नहीं सुन सकते। एक चुना हुआ मसीही अजीजों महदूद एक लिमिटेड लाइफ को जीता है और अपने ट्रैक से कभी नहीं हटता। इसलिए अजीजों जिन लज्जतों में आज और जिन शहवतों में आज एक मसीही पड़ चुका है ना, उससे याद रखना चाहिए ये मजा गैर यकीनी है और बुतलान है। अजीजों जवानी की खुशियां और दिल बहलाने वाले सारे जराए आरजी और वक्ती हैं। ये फूल की तरह मुरझा जाते हैं और घास की तरह कुमला जाते हैं। ये सारे जराए ये वक्ती के और आरजी हैं। इसलिए इंसान को चाहिए कि जवानी की खुशियों और दिल बहलाने वाले तमाम उन सोर्सेज से दूर रखे और खुदा की अदालत को ध्यान में रखते हुए इस जिंदगी में अपना वक्त गुजारे। आइए एक वर्ष को पढ़ते हैं, अमाल 17वां बाब उसकी 31 आयत से पढ़ेंगे। अमाल 17वां बाब उसकी 31 आयत में क्या लिखा है? क्योंकि उसने एक दिन ठहराया है जिसमें वो रास्ते से दुनिया की अदालत उस आदमी की मार्फत करेगा जिसे उसने मुकर्रर किया है, और उसे मुर्दों में से जलाकर यह बात साबित कर दी है। अब सुनो, अगरचे खुदावन यीशु ने अदालती काम सिर्फ एक दिन में निपटा देना है, और अगर आप लूका 4 की 18 को पढ़ो, अजीजों मैंने कहा अगर आप लूका 4 की 18 को पढ़ो तो यहां लिखा है खुदा का रूह मुझ पर है इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई, रंदों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आजाद करूं। 19 आयत कहती है खुदावंद के साले मकबूल की मनादी करूं। इन दो अल्फाज का आपस में मुआजना करो। नंबर 1 में खुदावंद का साले मकबूल, और नंबर 2 में यहां पर लिखा है उसने एक दिन ठहराया है। अदालत का एक दिन है और कबूलियत का साल है। अरसा ज्यादा कबूलियत का है। इसका मतलब है खुदा ने इंसान को बदलने के लिए और उसे ईमान लाने के लिए, उसकी तौबा के लिए उसे ज्यादा वक्त दिया है। लेकिन जब खुदा अदल करने के लिए खड़ा होगा ना, तो एक दिन में सारा काम निपटा डालेगा। अब अजीजों कहा यह जाता है कि खुदा के अदालती निजाम में नहायत वुस्त पाई जाती है। अगरचे अदालती निजाम सिर्फ एक दिन में होगा, लेकिन उसकी वुस्त बहुत ज्यादा है। नंबर 1 में वो वुस्त याद रखना 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। नंबर 1 में अजीजों आसमानी लश्कर और उसके नंबर 1 में आसमानी लश्कर और उसका इंतजाम अलग एक हिस्सा है, और नंबर 2 फिर कायनात और उसका इंतजाम अलग एक हिस्सा है। आसमानी लश्कर और फिर कायनात। अजीजों खुदा की अदालत इन दोनों इंतजामों को लीड करेगी और इन्हें पूरे तौर पर कंट्रोल करेगी और इनमें काम करेगी। अजीजों तमाम उन एंजल्स का भी अदल होगा जो पहले मैंने कहा आसमानी थे, बाद में गिरा दिए गए। उनका भी न्याय होगा, उनको भी सजा मिलेगी। और फिर कायनात का, क्योंकि इस दुनिया पर जितने लोग शरीर गुजरे हैं उन सब का अदल किया जाएगा। अब दूसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं अजीजों, खुदा के इंतजाम के ना, खुदा के अदालती इंतजाम के 2 बड़े अजीब पहलू हैं। खुदा के अदालती इंतजाम के 2 बड़े अजीब पहलू हैं। नंबर 1 में कि जब कोई इंसान उसके हुक्मों को तोड़ता है तो वो उसी वक्त उसकी बास पुरस नहीं करता, उसी वक्त उसका अदल नहीं करता, उसी वक्त उसे सजा नहीं देता। और नंबर 2 में
خدا کے انتظام کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اسی وقت اس کا عدل نہیں ہو جاتا. نمبر 1 میں جب انسان گناہ کرتا ہے تو فوراً اس کا عدل نہیں ہوتا. اور نمبر 2 میں نے کہا جب انسان مر جاتا ہے تو فوراً عزیزو اس کا حساب شروع نہیں ہو جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ خدا نے کچھ اور مقرر کر رکھا ہے. اس کے مقررہ انتظام کے مطابق ایک خاص دن مقرر کیا گیا ہے جس دن خداوند یسوع تمام بنی نوع انسان کا انصاف کرے گا. اور عزیزو خداوند نے انسان کو اس عدل سے پہلے توبہ کرنے کا پورا موقع دیا ہے. اس عدالت سے پہلے انسان کو بدلنے کا پورا موقع دیا. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ لائف جو ہے نا وہ بائی چانس نہیں بدلتی، لائف ہمیشہ بائی چوائس بدلتی ہے. تو خدا نے وسائل بھی دیے، موقع بھی دیا، ماحول بھی دیا، فضائل بھی دیے، سکھانے والے بھی دیے، اپنا کلام بھی دیا. تو یہ سوچو آپ کی چوائس سے آپ کا آنے والا وقت بدل جائے گا. آپ کی چوائس سے آپ کا آنے والا وقت بدل جائے گا. عزیزو جس خدا نے انسان کو خلق کیا ہے وہ ایک دن میں اس کی عدالت کر ڈالے گا. جو کچھ بھی آدمیوں نے اس دنیا میں کیا ہے نا اس کا جائزہ لینے کے لیے خدا نے صرف ایک ہی دن مقرر کیا ہے اور وہ فیصلہ کن اور عدالت کا دن ہوگا. وہ ایسا دن ہوگا کہ سارے زمانے کے دنوں کا خاتمہ کر دے گا. وہ عدالت کا دن ایسا دن ہوگا کہ زمانے کے سارے دنوں کا مکمل خاتمہ کر دے گا. عزیزو خدا کی عدالت کا جو پیمانہ ہے نا وہ کہا جاتا ہے راستی کا پیمانہ ہے. وہ نیائے راستی سے کرے گا، عدل جو ہے صداقت سے کرے گا. اس لیے کہ خدا راست ہے اور وہ اس لیے انسانوں کا بھی عدل پوری راستی سے کرے گا. اب انسانوں کو بدلنے کے لیے اس نے موقع تو دیا ہے. ہماری ذمہ داریوں میں خدا مداخلت نہیں کرتا. جو آپ کو توبہ کرنی وہ آپ ہی کو کرنی ہے. تو اس لیے وہ کبھی بھی آپ کی ذمہ داریوں میں مداخلت نہیں کرتا. اس کی جو ذمہ داریاں تھی وہ ساری کی ساری عزیزو اس نے سر انجام دی ہے، انہیں پورا کر دیا ہے. بس آپ کا رول ابھی باقی ہے، توبہ کرنے کا، بپتسمہ لینے کا، چرچ جانے کا، ٹائت بونے کا، پاکیزگی اختیار کرنے کا، دعا کرنے کا. سارے فرائض کو آپ عزیزو عمل میں لا کے اس عدل سے بچ سکتے ہو، ایک مطمئن لائف آپ حاصل کر سکتے ہو. بائبل کے مطابق نا خدا باپ نے عدل کا سارا کام عزیزو یسوع کے حوالے کیا ہے. یہوہ باپ عدل میں مداخلت نہیں کرتے، انہوں نے یہ کام اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کے حوالے کیا. یوحنا 5:22 میں لکھا ہے، یوحنا 5:22 میں لکھا ہے کیونکہ باپ کسی کی عدالت بھی نہیں کرتا بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کیا ہے. اور بیٹے کا جب ذکر پڑھتے ہیں، یعنی یسوع کا جب ذکر پڑھتے ہیں تو وہ عدل کا کام راستی سے کرتا ہے. عزیزو کتنی عجیب بات ہے کہ ساری دنیا کا منصف جو ہے وہ یہودیوں کے سامنے کھڑا ہو کر اس بات کا پرچار کر رہا ہے کہ میرے حوالے پتا نے یا باپ نے عدل کا کام کیا ہے. اور سوچو وہ سارے فقی فریسی و یہودی اس بات پر ایمان نہیں لاتے. اور یسوع مسیح کو خدا باپ نے مردوں میں سے زندہ کر کے یہ بات ثابت کر دی ہے کہ میں نے جس کے حوالے عدل کا کام کیا ہے اس کو میں نے قبر میں رہنے نہیں دیا. عزیزو اس خیال سے ہی ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے اور انہیں چھوڑ کر پھر جانا چاہیے کہ ایک دن ہمارا عدل ہوگا، ایک دن ہمارا عدل ہوگا. کلیسیا دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جب لوگوں کو ان کے برے کاموں کا صلہ فوراً نہیں ملتا تو وہ باشدت گناہ کرتے ہیں. جو پیتا ہے وہ ساری زندگی پیتا ہی رہتا ہے.
जो चोरी करता है सारी जिंदगी चोरी करता ही रहता है, जो जना करता है सारी जिंदगी जना करता ही रहता है, क्योंकि पहले जना करते वक्त उसे या पहली बार पीते वक्त उसे सजा नहीं मिली, और जब नहीं मिली तो वह बाशिद्दत यानी उन्हीं कामों पर उसका ध्यान है। आओ एक वर्स को पढ़ेंगे, वाइस 8वां बाब उसकी 11वीं वर्स में लिखा है, वाइस 8वां बाब उसकी 11वीं वर्स में, चूंकि बुरे काम पर सजा का हुक्म फौरन नहीं दिया जाता, इसलिए बनी आदम का दिल उन पर बदी, इसलिए बनी आदम का दिल उनमें बाशिद्दत माइल है। उस बदी पर बाइबल कहती है इंसान का दिल जो है बाशिद्दत माइल है। अजीजों, मैं आपसे पहले ही कह चुका हूं कि जब लोगों को बुरे कामों की सजा फौरन नहीं मिलती ना, तो वो बाशिद्दत वही काम करते ही रहते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि देखो मैंने ये बुरा किया, मुझे तो कुछ नहीं हुआ, आज नहीं ना हुआ तो ऐसा नहीं है कि कल नहीं होगा। अब अजीजों, ये बात सच है कि मुजरमों पर मुकदमा चलाने या सजा देने में अगर बार बार ताखीर हो तो ला कानूनियत की हौसला अफजाई होती है, कानून तोड़ने वालों की हौसला अफजाई होती है, और निजामे अदल के लिए नफरत पैदा होती है, और फिर इंसाफ में ताखीर मुजरमों को कानून शिकनी में पक्का कर देती है। और अजीजों, वो सोचते हैं हम बच गए हैं, या अगर पकड़े भी गए तो ज्यादा से ज्यादा हल्की फुल्की हमें सजा मिलेगी और छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि खुदा मोहब्बत का खुदा है। ये इंसान की सबसे बड़ी गलतफहमी है। जहां खुदा मोहब्बत का खुदा है, वहां खुदा अदल करने वाला भी खुदा है। लोग खुदा के अदल को भूल गए और उसकी मोहब्बत को याद किए बैठे गए, इसलिए लाकानूनियत में गए, इसलिए कानून शिकनी में गए। इसलिए मैंने कहा वो ये सोचते हैं कि बस हल्की फुल्की हमें सजा दे के छोड़ दिया जाएगा। अजीजों, याद रखना, क्या ही खूबसूरत ये कॉल है कि वक्त गुनाह के जुर्म को मिटा नहीं देता। अगर अभी सजा नहीं मिली तो ये मत ये सोचना कि ये वक्त टल गया या इस वक्त ने हमारे गुनाह के जुर्म को मिटा दिया है। अगर सजा मिलने में ताखीर हो तो ये उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि हम बेसजा छूट गए हैं। आप मत उम्मीद करो इस बात के लिए। अगर पाप में हैं और अभी सजा नहीं मिल रही तो ये सोचना छोड़ दें कि आपका गुनाह भुला दिया गया है। बस खुदा ने अदल का एक दिन मुकर्रर किया है और अजीजों उस वक्त पर जाकर ही वो अदल करेगा, और उस वक्त से पहले वो तहम्मुल करेगा। इंसान के आखिरी सांस तक अजीजों वो तौबा के लिए वेट कर रहा है कि ये शख्स अब काश के तौबा कर ले। अजीजों, जरूरी नहीं कि जो गलतियां आज हम करते हैं उनका बदला फौरन हमें मिल जाए, पर यह तय है कि उन कामों का बदला मिलेगा जरूर। जो कमेटी इंसान डालता है वो निकलती जरूर है। इसलिए जो आज सिगरेट पीता है वो मत ये सोचे कि मुझे कभी नहीं कुछ होने वाला, क्योंकि ये सिगरेट की कमेटी जो डाल दिए कल उसके अजीजों अंदरूनी अज़ाओं को कैंसर जरूर कर देगी। आज जो पीता है वो मत ये सोचे कि ये कमेटी कभी नहीं निकलेगी, क्योंकि जब ये कमेटी निकलेगी तो जनाब उसके अंदरूनी अज़ा उसका साथ नहीं देंगे। इसलिए अजीजों कहते हैं कि नेक लोगों की मुलामत करने में और बुरे लोगों की सजा को मुलतवी करने में खुदा की कुछ खास वजूहात होती हैं। नेक लोगों को फौरन पनिशमेंट वो करता है ताकि वो राय रास्त पर आ जाएं, लेकिन अगर बुरे लोगों को फौरन सजा नहीं देता और इसमें वो ताखीर करता है तो इसकी भी कोई खास वजह है। काश कि अब बदल जाए, ये काश कि अब बदल जाए। खुदा लंबे टाइम तक अजीजों इंसान के लिए इंतजार करता है, क्योंकि मैंने अक्सर ये कहा है कि वो सजा की निस्बत शफकत और दया और रहम करना पसंद करता है। अगर हमारी सजा में ताखीर है तो हम क्यों नहीं खुदा की
इस बात को मेहरबानी समझते और क्यों बाशिद्दत गुनाह में गए। अगर फौरन हमें अजीजों सजा मिल जाती तो शायद हम ना करते, लेकिन अगर नहीं मिल रही तो खुदा की रहमत समझो इसे। और फिर अजीजों आप ये सोचो कि बाइबल ये बार बार कहती है कि खुदा तुम्हें अदालत में लाएगा। पुराना अहदनामा और नया अहदनामा दोनों अजीजों याद रखना, अहदनामे मिलकर खुदा के अदल का बार बार प्रचार करते गए, वो तो जिक्र करते गए, लेकिन इंसान इतना गाफिल और लापरवाह है कि वो बार बार उसे नजरअंदाज करता है। अगर आज हम तौबा नहीं करेंगे तो बताइए कल क्या करेंगे। अजीजों अगर आज हम तौबा नहीं करेंगे तो बताइए कल हम क्या करेंगे। मैं बताता हूं हम क्या करेंगे, वही करेंगे ना जो आज हम कर रहे हैं। आज अगर हम तौबा नहीं करेंगे तो कल क्या करेंगे, तो जो आज तौबा नहीं कर रहे वो कल भी तौबा नहीं करेंगे। अच्छा ये बताइए तो परसों क्या करेंगे, तो जो कल करेंगे वो ही परसों करेंगे। तो कल क्या करेंगे, वो करेंगे जो आज कर रहे हैं। तो आज क्या कर रहे हैं, आज तौबा नहीं कर रहे। अजीजों ये अफसोस की हालत है कि खुदा मलामत करता है, तंबीह करता है, हमसे बात करता है, लेकिन हम अपने फराइज को, अपनी रूहानी जिम्मेदारियों को हमेशा कल पर डाल देते हैं। और सुनो मैं आपको कहना चाहता हूं, जो ढोल हमने पिछले 20 सालों में बजाए हैं ना, अफसोस कि जब ये कहते हैं कल करेंगे तो अगले 20 सालों में भी हम वो ही ढोल बजाने वाले गए। जो काम पिछले 20 सालों में किए गए, जब ये कहते हैं कि मैं कल तौबा करूंगा तो वही बुरे काम अगले 20 सालों में करने वाले गए। इसलिए अजीजों अगर आने वाली खुदा की अदालत से बचना है तो फिर जो तौबा कल करनी है वो आज करो, और जो आज करनी है उसे अभी करो। और अजीजों हम अपने आज में कहा जाता है जरूर जिए, पर अपने कल का भी जरूर ध्यान रखें कि कल मेरा खराब ना हो जाए। आज लोग अजीजों अपना कल किस तरह से खराब करते हैं। किसी को गर्लफ्रेंड मिस नहीं करना तो किसी को बॉयफ्रेंड नहीं मिस करना, लेकिन मैं आपको दावे से कहता हूं अपना स्वर्ग मिस करके बैठा हुआ है। किसी को पीना मिस नहीं करना तो किसी को चोरी मिस नहीं करनी, लेकिन वो आसमानी बरकत और आसमानी उन नेमतों को मिस करके बैठा हुआ है। अजीजों हर मसीही जो पहली गलती कर रहा है ना, वो पता है क्या कर रहा है कि खाओ पियो कल किसने देखा है। हर एक मसीही जो पहली गलती कर रहा है वो क्या कर रहा है कि खाओ पियो मौज उड़ाओ कल किसने देखा है। और मैं आपको दावे से कहता हूं कल सच में आपसे देखा नहीं जाएगा। जो ये सोचते हैं कि कल किसने देखा है, तो कल जब आएगी तो ऐसे लोगों से कल देखा नहीं जाएगा। जो लोग ऐसा सोचते हैं ना, उनका कल नहायत भयानक होने वाला है, क्योंकि खुदा ने आज हमें इसलिए दिया है कि हम अपना कल संवारें। लेकिन जो अपने कल पर ध्यान नहीं करके सिर्फ अपने आज में जीवन जीते हैं, उनका कल बड़ा भयानक होने वाला है। मेरी बात याद रखना अजीजों, बुरे वक्त के लिए तैयारी आज करनी होती है। बुरे वक्त के लिए तैयारी आज करनी होती है। एक पुरानी कहावत है, बारिश आने से पहले छाता खरीद लेना चाहिए, क्योंकि अगर बारिश आने पर छाता खरीदने जाएंगे तो भीग जाएंगे। पुरानी कहावत क्या है कि बारिश आने से पहले छाता खरीद लेना चाहिए, अगर बारिश आई और हम छाता खरीदने गए तो भीग जाएंगे। तो इसलिए आने वाले वक्त के लिए पहले सोच कर चलिए। और अजीजों प्यास लगने पर कुआं नहीं खोदा जाता, कुएं को पहले से खोदा जाता है, उसकी तैयारी पहले से होती है। तो इसलिए अगर दुनियावी चीजों में ऐसा है तो रूहानी चीजें भी हमें यही सिखाती हैं कि चीजों को पहले से करो, पहले से करो। अगर आज लोगों को उनके बुरे कामों पर सजा फौरन नहीं दी जाती तो इसमें वजह खुदा की रहमत है। खुदा रहम कर रहा है उनके ऊपर। और
تو بھی کہا جاتا ہے لوگ خدا کی رحمت کو دیکھتے ہوئے بھی خاکسار نہیں بنتے. خدا کے تحمل کا وہ اپنے برے کاموں کے وسیلے سے مذاق اڑاتے ہیں. میں نے کہا وہ اس گریس کو اپنے برے کاموں سے گالی دیتے ہیں، جبکہ عزیزو ایسے ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ اس دنیا سے گزر گئے جن کو توبہ کا موقع ملا پر توبہ نہیں کی، اور آج وہ جہاں پر ہیں وہ خواہش کر رہے ہیں کہ ہمیں توبہ کرنی چاہیے تھی لیکن نہیں کی. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں اگر ہمارے آباؤ اجداد میں سے کوئی پاتال میں سے اوپر آئے اور یہ بتائے کہ میرا بہت برا حال ہے تو تم ضرور توبہ کرنا. اگر وہاں سے کوئی آئے اور بتائے تو سچ میں 7 پیڑھیوں تک لوگ صحیح راہ پر چلیں گے. لیکن عزیزو بائبل یہ صاف کہتی ہے ہمیں استاد، ہمیں نبی، ہمیں شرع قوانین اس لیے دیے گئے ہیں کہ ہم اسے پڑھ کر اپنے آنے والا وقت بنائیں، نہ کہ پاتال میں سے کوئی آئے اور ہم اس کی مان کر اپنا وقت بنائیں. آئیے ایک حوالہ پڑھیں گے. دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اس کی 10ویں آیت میں، دوسرا کرنتھیوں 5واں باب اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلے سے کیوں، خواہ بھلے خواہ برے. عزیزو یہ تو طے ہے کہ ہم سبھی کے سبھی مسیح کے تخت عدالت کے سامنے حاضر ہوں گے، یہ تو طے ہے. اب مسئلہ وہاں حاضر ہونے کا نہیں ہے، مسئلہ اصل میں اس بات میں ہے کہ جو چیزیں لوگوں نے چھپ کر کی ہے نا وہ سب کے سامنے عیاں کر دی جائیں گی، اس میں مسئلہ ہے. اور عزیزو جب خدا فیصلہ کرتا ہے نا تو پھر گواہوں کی ضرورت نہیں رہتی. جب خدا کسی کا نیائے کرتا ہے تو گواہوں کی ضرورت نہیں رہتی کیونکہ وہ ریکارڈ بولتا ہے. ایک انسان پاپ میں مر جاتا ہے تو اینجلز اس کا ریکارڈ محفوظ کر لیتے ہیں اور ہر ایک شخص کی الگ الگ ایک کتاب ہے، اس لیے لکھا ہے کہ کتابیں کھولی جائیں گی اور ہر ایک کے اعمال کے مطابق انہیں سزا دی جائے گی. تو میں نے کہا عزیزو خدا کو گواہوں کی ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ اس کے حضور میں وہ ریکارڈ آ کر بولے گا. سو عزیزو یہاں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مسیح کی اس عدالت میں سب کی زندگی کا حال کھول کر رکھ دیا جائے گا. اس کی عدالت میں سب کچھ ظاہر کر دیا جائے گا کہ اس دنیا میں خدا نے جب ہمیں وسائل، ماحول، موقع سب کچھ دیا ہم نے ان کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا. ہم نے اس سے فائدہ اٹھایا کہ اپنے کاموں سے ان کو گالی دی. اکثریت ایسے لوگوں کی ہوگی جنہوں نے اپنے کاموں سے ان وسائل کو گالی دی ہوگی. سو عزیزو اس عدالت میں جو خاص بات پائی جاتی ہے نا وہ یہ ہے کہ یہ عدالت جو لگنے والی ہے یہ عالمگیر ہوگی. اس میں تمام قوموں، تمام مذاہب، تمام قبیلوں، تمام اہل امت کو، ہر رنگ و نسل کے شخص کو شامل کیا جائے گا. اور بڑی بات تو یہ ہے عزیزو اس میں نا ان تمام اقوام اور ان تمام مذاہب کے لوگوں کا جائزہ لیا جائے گا اور ان کے حال کو کھول کر رکھ دیا جائے گا. ابھی تو لوگ پوشیدگی میں گناہ کرتے ہیں ایسے کہ جیسے انہیں لگے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن وہ وقت آئے گا نا جب ان کا ریزلٹ سب دیکھیں گے. تو اس وقت کو دھیان میں رکھیے. ابھی چاہے انسان کو اس کے برے کاموں کا بدلہ نہیں ملتا لیکن اس کی عدالت میں عزیزو اگرچہ ابھی دیر ہے لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ دن آئے گا ہی نہیں. وہ دن آئے گا، ہر ایک انسان کا حال اعلانیہ بیان کیا جائے گا اور اس کا بدلہ بھی اعلانیہ دیا جائے گا. آئیے اس مضمون کی ایک آخری ورس ہے جو میں آپ کو دیتا ہوں، وائز کی کتاب اس کا 12واں باب اس کی 13ویں اور اس کی 14ویں آیت کو پڑھیں گے. وائز کی کتاب
اس کا 12واں باب اس کی 13ویں اور اس کی 14ویں ورس میں اب سب کچھ سنایا گیا ہے. حاصل کلام یہ ہے کہ خدا سے ڈر اور اس کے حکم کو مان کہ انسان کا فرض کلی یہی ہے، کیونکہ خدا ہر ایک فعل کو اور ہر ایک پوشیدہ چیز کے ساتھ خواہ بھلی ہو خواہ بری عدالت میں لائے گا. اب سنو، سچی دینداری عزیزو، کہا جاتا ہے سچی دینداری ہی مذہب کا خلاصہ ہے. ہر ایک دین کا خلاصہ سچی دینداری ہے. اور یہاں تمام عزیزو مشکوک اور بحث طلب باتوں کو الگ کریں اور سچی دینداری کو اپنائیں، اور کھلے دل کے ساتھ سچی دینداری کو عزیزو اپنائیں تاکہ خدا کی عدالت میں سرخرو کیے جائیں. جب لوگوں کے نتائج نکل رہے ہوں تو آپ سرفراز کیے جائیں، کیونکہ آپ کا کام بولے گا، آپ کی عزیزو دعائیں، آپ کی فاسٹنگ، آپ کی پاکیزگی، یہ سب بولے گی. کیونکہ لکھا ہے خواہ بھلے ہوں کام، خواہ برے ہوں وہ ان کا بدلہ پائے. تو بھلے کاموں کا بھی بدلہ ہوگا، بدلہ وہ اجر کی شکل میں ہوگا، لیکن برے کاموں کا بدلہ سزا کی شکل میں ہوگا. کلیسیا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کی عدالت میں ہم اطمینان کی حالت میں رہیں تو ایسی حالت کی بنیاد 2 باتوں پر ہے. وہ 2 باتیں کون سی ہیں؟ پہلی بات، ہم خدا کا خوف مانیں اور اس سے ڈریں، اور دوسری بات، خدا کے حکموں پر عمل کریں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کے عدل میں مطمئن ہوں تو اس لیے وہ مطمئن حالت ہوگی کہ اگر ہم اپنی زندگی میں خدا سے ڈرے ہوں گے اور اس کے حکموں پر عمل کرتے ہوں گے تو عزیزو اطمینان کی حالت ہوگی. اور یہی 2 باتیں اطمینان کی حالت کی جڑ ہیں، اس کی بنیاد ہیں. سو میں آپ سے کہوں گا کہ خدا کے خوف کو اپنے دل پر حکمرانی کرنے دو. اسی سے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ ہمارے دل میں خدا کے لیے کتنی عزت، کتنا جلال، کتنی حشمت اور کتنا پیار ہے. سو انسان کا فرض کلی یہی ہے اور یہی اس کی مبارک حالی ہے کہ وہ خدا سے ڈرے اور اس کے حکموں پر عمل کرے. یہ 2 باتیں مل کر ہمیں آنے والی عدالت سے بچا دیں گی، کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ اب جو ہے نا سب کچھ سنایا گیا تو حاصل کلام یہی ہے، خدا سے ڈر اور اس کے حکموں پر عمل کر. نہیں تو ہوگا کیا؟ بائبل یہ کہتی ہے کیونکہ خدا ہر ایک فعل کو ہر ایک پوشیدہ چیز کے ساتھ خواہ بھلی ہو خواہ بری عدالت میں لائے گا. پوشیدہ چیزیں جو تنہائی میں کی گئی ہیں انہیں اوپنلی وہ عزیزو اناؤنس کرے گا. اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ گناہ انسان تنہائی میں کرتا ہے. اپنی تنہائی کے وقت کو پکڑ کر رکھیے. سو ہمارے سارے فرائض کا خلاصہ بھی یہی 2 باتیں بیان کرتی ہیں، اور ہماری ساری خوشی، اطمینان کا انحصار بھی انہی 2 باتوں کے اوپر ہے. اور عزیزو یہی 2 باتیں ہیں جو ہماری زندگی کے اندر بھرپوری اور شادمانی لا سکتی ہیں. ایک، خدا سے ڈرتے رہیں ساری زندگی، اور نمبر 2، اس کے حکموں پر عمل کریں. اور یہ 2 چیزیں ہیں جو آپ کی حالت کو مبارک کر دیں گی، آپ کو اطمینان میں لے آئیں گی. اس لیے عزیزو وہ باتیں جن میں انسان غلط فہمی میں لائف جی رہا ہے، آپ کو نکلنا ہے ان سے. اپنی آنکھوں کو موقع مت دو کہ یہ آپ کو چلائے. میں نے کہا اپنی آنکھوں کو موقع مت دو کہ یہ آپ کی اسپرچل لائف کو لیڈ کریں. اپنی عزیزو بھاوناؤں کو موقع مت دو کہ آپ کو یہ خوشیوں میں بہلائے، بلکہ اپنی اسپرٹ کو موقع دو کہ وہ آپ کو لیڈ کرے اور آپ کو آگاہ کرے کہ کون سی چیز صحیح ہے اور کون سی چیز غلط. اور خدا کے فضل سے کل آپ کا برائٹ ہوگا، کل آپ کا اطمینان کی حالت میں ہوگا. تو سچی مسیحی زندگی آج دیکھ کر جینے کا نام نہیں ہے، سچی مسیحی زندگی اپنا کل دیکھ کر جینے کا نام ہے. اور میری دعا ہے اس میسج کے وسیلے سے آپ کی روحانی آئیز اوپن ہو جائیں اور آپ موسیٰ کی طرح اپنا اجر دیکھ پاؤ، آپ روت کی طرح اپنے بوئز کو دیکھ پاؤ. یسوع مسیح کے نام سے آمین. خداوند آپ کو برکت دے. گاڈ بلیس یو. جے مسیح کی.